ढोला शाला जीवे ढोला बहुत दूरों आया सफरां दा थकिया मैं नहीं जगाया परदेसी ढोला शाला जीवे ढोला बहुत दूरों आया सफरां दा थकिया मैं नहीं जगाया परदेसी ढोला चला जीवे ढोला। यार बदों साडा जीवन पूरे साडे अंदर दर्द हजार यार बदों साडा जीवन कूड़े साडे अंदर दर्द हजार यार बरीदा मैं रोमा जिमें बिछड़ी कूंज कतार सड़का ते घट डांडे और चंगा आ गए मुझे वधे असी बहु सारे परदेसी ढोला जला जीवे ढोला बहुत दूरों आया सबरां दा थकिया मैं नहीं जगाया परदेसी ढोला। कोई छपड़ी च अंब तरदा कोई छपड़ी च अंब तरदा इस जुदाई नालों रब पैदा ही ना करदा सफरां दा ढोला। छुट्टी नहीं जो मिलदी नावा दा टागे एक बार साक गल नाल लाचा छुट्टी नहीं जो मिलदी नावा दा टागे एक बार आके गल नाल लाचा दे दे विछोड़े दे दे विछोड़े बहुत दूरों आया सफरां दा थकिया मैं नहीं जगाया परदेसी ढोला चला ढोला। मैं शाही कोई छपड़ी च अंब तरदा कोई छपड़ी च अंब तरदा इस जुदाई नालों रब पैदा ही ना करदा परदेसी ढोला शाला जीवें ढोला। उमरा तू पहले चिट्टे वाल थी गए तेरे विछोड़े मेरा खून पी गए उमरा तू पहले चिट्टे वाल थी गए तेरे विछोड़े मेरा खून पी गए गलमा चोले दा चिट्टी दाड़ी हो गई है चेता भुलदा नहीं ढोले दा वे कमार है तेरी जुदाई नालों रब पैदा ही ना करदा परदेसी ढोला शाला जीवे ढोला। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, आज हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन में मौजूद थे और हमारे दरमियान थे यहाँ के मकामी जो है वो गुलकार थे जिन्होंने अपनी मकामी ज़बान में यहाँ पर अपनी आवाज़ का जादू जगाया और बज़ाहिर आज ये बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा और तकरीबन हमारे जितने भी दोस्त अहबाब थे जिनकी यहाँ पे रिहाइश है उन्होंने आज के इस प्रोग्राम में शिरकत की और अब ये प्रोग्राम चूँकि इख्तिताम पज़ीर हो चुका है और आज का जो प्रोग्राम था वो बुनियादी तौर पर एक शजरकारी का प्रोग्राम था। बुनियादी तौर पर शजरकारी वो लोग करते हैं जो अपने लिए नहीं सोचते बल्कि अपनी आइंदा आने वाली जो है नस्ल के लिए सोचते हैं। तो आज शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन के मकीनों ने यहाँ पर एक शजरकारी मुहिम के तहत
ایک چھوٹا سا پروگرام کیا، اپنے پودے لگائے اور مختلف مقامات پر نیم کے پودے لگا کر شجرکاری مہم کا باقاعدہ آغاز کیا۔ اس کے بعد ایک لنچ کا اہتمام تھا جس میں یہاں کے مکینوں نے شرکت کی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ جو ہے اس ٹاؤن کو سرسبز و شاداب رکھیں گے اور اس ٹاؤن کے ذریعے پورے کراچی شہر کو سرسبز و شاداب بنانے کی کوشش کریں گے۔ پروگرام بہت اچھا رہا، اس میں تھوڑا سا ہنسی خوشی بھی تھی، تھوڑا سا ہلا گلا بھی تھا اور ہمارے تمام دوست اس میں شریک ہوئے اور اب یہ پروگرام جو ہے وہ اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ اور آج میں اس پروگرام کے ذریعے ہم نے اس پروگرام کے جتنے بھی لمحات تھے ان کو ریکارڈ کر کے آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی۔ تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میرا نام صفی الدین اوان ہے اور میں ان تمام دوستوں کا شکر گزار ہوں جو ہر وقت ہماری ویڈیوز کے منتظر رہتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، ہماری ویڈیوز پہ اپنے کمنٹس دیتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں اور شیئر کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ اس طرح خوشی کے بے شمار لمحات کو ہم اپنے کیمروں کی زد میں قید کر کے آپ کے سامنے اپنے یوٹیوب کے چینل کے ذریعے پیش کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا، بہت شکریہ آپ کے دیکھنے کا اور بہت شکریہ آپ کی رائے دینے کا۔